बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, सुबह खैर। आप देख रहे हैं एक्सप्रेसो, मैं हूं हिना आदिल और मैं हूं अली अनीक सैयद। उम्मीद आप खैर खैरियत से होंगे, दिन का आगाज कर चुके होंगे। और जनाब कड़ी नजर रखिएगा मौसम पर, क्योंकि मौसम आंख मचोली खेल रहा है। कभी सर्दी हो जाती है, कभी गर्मी हो जाती है, और दोपहर का वक्त हो तो जैकेट्स उतर जाती हैं, रात का वक्त हो जैकेट्स ऑन हो जाती हैं। तो ख्याल रखिएगा। इसके साथ साथ अगर लाहौर के मौसम की बात करें तो आज सुबह सवेरे कहीं कहीं हल्की बूंदाबांदी हुई है, जिसकी वजह से मौसम खुशगवार तो हो गया है। लेकिन अभी दोपहर होते होते तक अभी 15 चेक किया मैंने टेम्परेचर, है ना। इस वक्त आप सोचें कि बाहर का मौसम लगता है। और इस वक्त ना बारिश बहुत ज्यादा जरूरी है, खास तौर पे जो हमारी गंदम की फसलें हैं उनके लिए किसान बहुत ज्यादा परेशान है। अगर बारिश नहीं होती तो बहुत ज्यादा नुकसान हो सकता है हमें। तो हम दुआ गो हैं कि जनाब बारिश हो जाए। और देखें किस मौसम में हम बारिश की दुआएं कर रहे हैं। क्लाइमेट चेंज वाकई जनाब अपना असर दिखा रहा है, और किस तरीके से पूरा वेदर जो है वो चेंज हो रहा है कि अभी हमें फेब में ऐसे लग रहा है कि जी बाहर आ चुकी है, मौसम तब्दील हो गया। अदा की जा रही है ताकि बारिश हो सके, फसलें जो है उनको सेव किया जा सके। और फिर उससे अपील की गई है जी जो फ्लोर मिल्स मालिकान हैं और जितने भी हम सबको जो इस चीज की जरूरत है कि जी हमारी जो फसल है, खड़ी फसल है गंदम की, उसे कोई नुकसान ना पहुंचे। और अल्लाह ताला बाराने रहमत जो है वो बरसा दे, आमीन। और उससे सबके लिए ये आसानियां। बिल्कुल। और इसके साथ साथ अगर अब सियासी मंजरनामे की बात करें तो मुल्की सियासी मंजरनामे पर आने से पहले हम आपको अमरीकी सियासी और आलमी सियासी मंजरनामे की बात बताते हैं कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने फलस्तीन की मज़ाहमती तंजीम हमास को धमकी एक बार फिर दे दी है कि अगर इसराइली यरगमाली को रिहा ना किया तो सूरत हाल बेकाबू हो जाएगी। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि हफ्ते के दिन 12 बजे तक तमाम इसराइली यरगमाली को रिहा करना होगा, वरना बहुत नुकसान होगा। मुकर्ररा वक्त तक यरगमाली रिहा ना हुए तो मैं इसराइल से मुआहदे को मंसूख करने का कह दूंगा, जिसके बाद सब कुछ मलियामेट हो जाएगा और कुछ नहीं बचेगा। ट्रंप ने कहा है कि यरगमालियों के बारे में मालूम नहीं कि वो जिंदा भी हैं या नहीं। फलस्तीनियों की गजा से बेदखली के अपने बयान पर कायम डोनाल्ड ट्रंप का यह कहना था कि उर्दन मुमकिना तौर पर पनाहगुज़ीन लेने पर राजी हो जाएगा। ट्रंप ने उर्दन और मिस्र को धमकी देते हुए कहा है कि अगर फलस्तीनियों को अपनी सरजमीन पर पनाह नहीं दी तो दोनों ममालिक की इमदाद बंद कर देंगे। जी हाँ, उनका ये भी कहना था कि वो फलस्तीनियों के लिए मुस्तकिल जगह बनाने की बात कर रहे हैं। उधर इसराइल की सफाकियत न थम सकी, सिहोनी फौज ने गजा जंगबंदी माहदे की धज्जियां उड़ा दी हैं। एक बार फिर से हमास एहतजाजन यरगमालियों की रिहाई गैर मुअय्यना मुद्दत तक रोकने का ऐलान कर दिया। और तर्जुमान अल-क़स्साम ब्रिगेड अबू उबैदा का ये कहना है कि 3 हफ्ते के दौरान मुआहदे की मुतअद्दिद खिलाफ वर्जियां नोट की गई हैं। बेघर फलस्तीनियों की शिमाली गजा वापसी में ताखीर और बमबारी मुआहदे की खिलाफ वर्जियां हुई हैं। इन वजूहात के बायस 15 फरवरी को इसराइली यरगमालियों की होने वाली रिहाई को अगले अहकामात तक रोक दिया। और फिर इसी बात का जो जवाब था वो डोनाल्ड ट्रंप ने दिया है। लेकिन देखिए मुआहदे की खिलाफ वर्जियां हो रही हैं और बयानात का सिलसिला दोनों जानिब से जारी है। इसमें जंगबंदी खतरे में पड़ गई है और जैसे कि तवक्को की जा रही थी कि ये अपना पहला मरहला ही मुकम्मल कर पाएगी और उसके बाद अगले मराहिल में हो सकता है कि फिर से खिलाफ वर्जियां शुरू हो, तो जनाब शुरू हो चुकी हैं। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अपने बयानात का सिलसिला, और वो आउट ऑफ द ब्लू कुछ ना कुछ ऐसा करते हैं जिसकी वजह से वो मंजर आम पर रहें, वो नजर आते रहें, लेकिन जरूरी नहीं वो उस पर अमल दरामद भी करें। इस वक्त उन्होंने ये कहा है कि जो उनका बयान हमास के हवाले से आया है उनका अहकामात पर अमल करें, नहीं तो बहुत बुरा होगा और उसके बहुत बुरे नतीजे। और जनाब आगे भी बहुत कुछ है आज आपके साथ शेयर करने के लिए। सबसे पहले तो जी कराची स्टेडियम की भी आज तकरीबे रोनुमाई कह लें या नकाब कुशाई कह लें। जिस तरह से कराची नेशनल स्टेडियम की है, जिस तरह से कदाफी स्टेडियम की हुई थी, उसी तरह से तकरीब होगी। इफ्तिताही तकरीब का इंतजाम किया गया है। इसके साथ साथ हम स्पोर्ट्स पर भी बात करेंगे और भी बहुत कुछ है। टैलेंट से भी आपकी मुलाकात करवाएंगे आज के एक्सप्रेसो में। अभी बढ़ते हैं अपनी बड़ी खबर की जानिब। तो आपको बताएं कि जुडिशल कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट में 6 जजेस की तैनाती की मंजूरी दे दी है। गुज़िश्ता रोज चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस याहिया आफरीदी की सदारत में जुडिशल कमीशन का इजलास हुआ और इस इजलास में जजेस की तैनाती के लिए हाई कोर्ट्स के मुख्तलिफ जजेस के नामों पर गौर भी किया गया। जुडिशल कमीशन ने बलूचिस्तान हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस मोहम्मद हाशिम खान काकड़, सिंध हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस मोहम्मद शफी सदीकी, सिंध हाई कोर्ट के जज जस्टिस सलाहुद्दीन, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक और पेशावर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस इश्तियाक इब्राहिम को सुप्रीम कोर्ट में तैनात करने की मंजूरी दे दी है। और फिर कमीशन ने जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब को बतौर एक्टिंग जज सुप्रीम कोर्ट में लगाने की मंजूरी भी दी है। ताहम लाहौर हाई कोर्ट से सुप्रीम कोर्ट में जज तैनात करने का मामला मुअख्खर कर दिया गया और इससे पहले जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर ने इजलास मुअख्खर करने और कार्रवाई न रोकने पर इजलास का बॉयकॉट किया। जबकि जुडिशल कमीशन के रुकन और पीटीआई के रहनुमा
बैरिस्टर गौहर और बैरिस्टर अली जफर ने भी इजलास में शिरकत नहीं की। इजलास के आगाज पर कार्रवाई जारी रखने या मौखर करने पर वोटिंग कराई गई। 4 मेंबरान ने इजलास मौखर करने की राय दी, मगर अक्सरियती फैसले पर इजलास को आगे बढ़ाया गया। सुप्रीम कोर्ट में जज की तैनाती, जुडिशल कमीशन के इजलास के खिलाफ बाज़ वकला तंजीमों ने एहतजाज भी किया और सुप्रीम कोर्ट की तरफ जाने की कोशिश भी की, मगर पुलिस ने उनकी कोशिश नाकाम बना दी। दूसरी जानिब बानी पीटीआई ने आर्मी चीफ के नाम खतूत का सिलसिला शुरू कर दिया और अब तीसरा खत लिखने का ऐलान कर दिया गया है। बानी पीटीआई की हमशीरा अलीमा खान कहती हैं कि बानी पीटीआई अगले हफ्ते तीसरा खुला खत लिखने जा रहे हैं। बानी पीटीआई ने खत किसी डील या ढील के लिए नहीं, समझाने के लिए लिखा था। उन्होंने कहा है कि मेरे केसेस, उन्होंने कहा है कि मैं अपने केसेस का सामना इन्हीं जजेस के आगे करूंगा। मैंने जो खत लिखा था चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को, वो डील के लिए नहीं लिखा था। हमारी कौम और फौज को इकट्ठे खड़ा होना चाहिए। वो कह रहे हैं मैं एक और खत लिखूंगा और वो अगले हफ्ते वो एक और खत लिख रहे हैं। उधर मौलाना फजल रहमान ने कबायली मसाइल के हल के लिए इस्लामाबाद मार्च की अब धमकी दे दी है। वो कहते हैं कि आइन के वफादार हैं मगर जबरी फैसले नहीं मानेंगे, और ये सारी पॉलिटिकल हमारी सिचुएशन बनी है जिसमें अदलिया वाला एक मामला अलहदा से है और इस तरह से वाला मामला एक जगह पर है, और फिर अपोजिशन जमातों का एक अलायंस जो है वो एक मामला और है, और ये सब महाज खुले में इस सारी जो पेशरफ्त हो रही है, जो सारी चीज़ें हो रही हैं, इस पर हमने जी आज करनी है डिस्कशन। और हमें ज्वाइन कर चुके हैं स्टूडियोज़ में हमारे साथ सलमान आबिद साहब मौजूद हैं, काफ़ी दिन के बाद हमारे साथ मौजूद हैं। सलमान आबिद साहब, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं सर आप? मैं बहुत शुक्रिया आप दोनों का, थैंक यू वेरी मच। आपकी तबीयत बहाल हो गई? हाँ जी, अब मैं काफ़ी बेहतर हूँ, तो आपके पास हूँ। अल्लाह ताला ने बड़ा फजल किया है। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह आपको सेहत दे। बहुत शुक्रिया, आप आ गए। सलमान आबिद साहब, सबसे पहले तो हम ज़रा जो मामले चल रहे हैं, हमने एक राउंड अप तो दिया है। जो आला अदलिया में जजेस की तैनाती का मामला है, और इस पर ये देखा जा रहा है कि चंद जो जजेस हैं या पीटीआई और वकला जो तंजीमें हैं वो इसकी मुखालफत कर रहे हैं। तो जजेस की तैनाती जैसे इतने हसास मामले के ऊपर जो सियासत है उसे आप क्या कहेंगे, और जो एतराज़ात उठाए जा रहे हैं वो किस हद तक दुरुस्त है? देखिए, जस्टिस फाइज़ ईसा के दौर में पहली दफ़ा पाकिस्तान की अदालती तारीख में जजेस ने बराह रास्त खतूत लिखे। ये इसमें सुप्रीम कोर्ट के जजेस भी थे, इसमें हाई कोर्ट के जजेस भी थे, इसमें नीचे सेशन जजेस भी थे, लेकिन उन खतूत का कोई जवाब नहीं दिया गया फाइज़ ईसा की जानिब से। अब भी जो नए चीफ जस्टिस हैं ये सब, इनको सुप्रीम कोर्ट के जजेस, हाई कोर्ट के जजेस ने खतूत लिखे। अब देखिए, उनके तहफ़्फ़ुज़ात दुरुस्त हैं या गलत हैं, ये एक अलग बहस है, लेकिन चीफ जस्टिस का जवाब ना देना अपने ही जजेस का, ये मैं समझता हूँ कोई अच्छा अमल नहीं है। और यही वो वजह होती है जिससे अदालत के अंदर तकसीम पैदा होती है। जब हम कहते हैं ना अदालतों में ग्रुप बंदियाँ पैदा होती, तो इसका मतलब है जवाब ना देना ग्रुप बंदियों की निशानदेही करता है, और चीफ जस्टिस का काम ये नहीं है कि वो इस ग्रुप बंदी को प्रमोट करें। वो जो भी उसके कंसर्न्स हैं जो उठाए गए हैं खतूत के अंदर, चीफ जस्टिस का काम ये था कि उसका जवाब दे। फिर आ गया सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का मामला। 26वीं तरमीम का मामला इस वक्त मुतनाज़ है, वो अदालत के अंदर ज़ेर इल्तिवा है। अब उसकी मौजूदगी में सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का इजलास करना, ये खुद जाहिर करता है कि वो उसमें एक सियासत इन्वॉल्व। अच्छा, अब अदालत के अंदर सियासत तो हो रही है, उसमें बार भी कर रही है, उसमें बेंच भी कर रहा है, उसमें हुकूमत भी कर रही है, उसमें एस्टैब्लिशमेंट भी कर रही है, सब लोग खेल का हिस्सा है। अब ये जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस का मामला था, इस्लामाबाद की सीनियरिटी को नज़रअंदाज करके आपने लाहौर पंजाब से और सिंध से और बलूचिस्तान से लोगों को लाकर इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जो पहले से मौजूद सीनियरिटी है उसको मुतासिर किया, और वहाँ अपनी मर्जी और मंशा का जज लगाने की कोशिश की जा रही है बतौर चीफ जस्टिस। क्यों? इसलिए कि हुकूमत ये समझती है कि जो मौजूदा जजेस हैं, अगर ये मौजूद रहते हैं तो उससे उनके लिए सियासी दबाव बढ़ेगा, इसलिए वो जजेस इस तरह के लाने चाहते हैं जिससे उन पर सियासी दबाव कम, क्योंकि उनका ख्याल है कि इस वक्त जो मौजूदा जजेस हैं, अगर इनको ही बुनियाद बना लिया जाए तो ये हुकूमत के खिलाफ एक पहले से कर दे। ये वो सारी बैकग्राउंड है जिसके अंदर भी वो खतूत लिखा गया है। तो मैं ये समझता हूँ कि इन खतूत का जवाब ना देकर खुद चीफ जस्टिस भी
متنازع ہوئے. اچھا یہ بتائیے گا تحریک انصاف ایک تحریک چلانے میں ناکام نظر کیوں آ رہی ہے؟ کوئی بھی احتجاج ان کا ٹھوس دکھائی نہیں دے رہا ہے. آپ کو کیا لگتا ہے کیا حکمت عملی ان کو اپنانی چاہیے تھی جس کی وجہ سے یہ کوئی کامیاب بھی ہو پاتے, تھوڑا احتجاج ان کا ریکارڈ بھی ہو پاتا؟ میرا خیال یہ ہے کہ تحریک انصاف اس وقت جب تحریک نہیں چلا رہی تو اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کے اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان جو پس پردہ بات چیت چل رہی ہے وہ ہے. اس کی ایک وجہ ہے. ابھی آپ نے دیکھا کہ انہوں نے اپنے آپ کو ثوابی تک محدود کیا اور ثوابی کے جلسے تک ہی محدود کیا. لاہور میں جلسے کی اجازت مانگی لیکن جلسہ نہیں ہوا. باقی پورے پاکستان میں کہیں کوئی احتجاج نہیں ہوا. اسٹیبلشمنٹ کا بھی پیغام یہ تھا اور بہت سے لوگوں نے ان کو یہ کہا کہ آپ خاموشی اختیار کریں اور جو معاملات چل رہے ہیں اس کے اوپر اتفاق کریں. اور یہ میں آپ کو بتاؤں کہ حکومت کی مذاکراتی کمیٹی میں اور پی ٹی آئی میں تو اس وقت ڈیڈ لاک ہو گیا, ختم ہو گیا عملہ, لیکن جہاں مذاکرات چل رہے ہیں وہاں مذاکرات ہو رہے ہیں اور بہت سی باتیں طے ہونے کی کوشش کی جا رہی. میں سمجھتا ہوں ایک میسج پی ٹی آئی نے بھی دیا ہے کہ ہم کسی لڑائی اور محاذ لڑائی میں نہیں جانا چاہتے اور ہم چاہتے ہیں کہ گفت و شنید سے مسئلہ ہو. اسٹیبلشمنٹ نے بھی اس کو ویلکم کیا ہے, تو کوئی بات چل رہی ہے. لیکن ابھی کوئی بڑی تحریک چلانے کی پوزیشن خود پی ٹی آئی بھی نہیں رکھتی. جو پی ٹی آئی کا تنظیمی ڈھانچہ ہے پنجاب کا خاص طور پہ, اس میں تو بہت مسائل ہیں. سندھ میں بھی بڑے مسائل ہیں, بلوچستان میں بھی ہیں. پی ٹی آئی میں بھی کے پی کے میں جنید اکبر کو لے کے آئے لیکن اس میں بھی کافی گروپ بندیاں آپ کو دیکھ رہے ہیں. تو پی ٹی آئی نے ابھی تک یہ جو پچھلے 2 برسوں میں بطور ایک بڑی لوگوں کو اکٹھا کرنے کی جو تحریک ہے اس میں ان کو ناکامی کا سامنا کرنا پڑا ہے. اور اس کی ایک وجہ جہاں ان کی تنظیمی مسائل ہے, دوسری طرف حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے اجازت نہ ملنا جو بھی ایک بہت بڑی رکاوٹ ہے. صحیح ہے. تو سر جس طرح سے خواجہ آصف یہ کہہ رہے ہیں کہ علی امین گنڈا پور کا بیان ہے کہ 99% جو مطالبات ہیں وہ منظور ہو گئے ہیں, تو جب 99% مطالبات منظور کر لیے گئے ہیں تو اس کے بعد پھر یہ کیسا احتجاج اور کیسے خطوط کیوں لکھے جا رہے ہیں؟ تیسرا خط اب لکھنے کو ہے. خواجہ آصف کی باتوں کو ذرا سیریس نہ لیا کریں, کیونکہ خواجہ آصف کی باتوں کو ان کے گھر والے بھی سیریس نہیں لیتے ہیں. اس لیے کہ دیکھیں بات یہ ہے کہ علی امین گنڈا پور کا بیان, علی امین گنڈا پور, اب خواجہ آصف ہمارے وزیر دفاع دیکھیں نا, وہ وزیر تو بہت سے لوگ ہیں. اچھا, اب علی امین گنڈا پور بھی اتنے اہم نہیں رہے جتنے پہلے تھے. ان سے تو سارے معاملات لے لیے گئے واپس, لیکن اب وہ متنازع ہو گئے تھے. انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ جو معاملات طے کرنے کی کوشش کی اس میں پی ٹی آئی سے زیادہ اسٹیبلشمنٹ کے مفادات کو زیادہ اہمیت دی جا رہی تھی اور خود پی ٹی آئی کے اندر وہ متنازع ہو گئے. تو اس لیے ان سے تو اب وہ معاملات لے لیے گئے. تو اس لیے اب وہ علی امین گنڈا پور جو کچھ کہتے رہے وہ بھی وہ اپنی جگہ سچ ہے, خواجہ آصف بھی سچے ہوں گے. لیکن بات یہ ہے کہ اگر 99% معاملات طے ہو گئے ہیں تو ان 99% میں عمران خان بھی اندر ہے, یاسمین راشد بھی اندر ہے, محمود رشید بھی اندر ہے, اعجاز چودھری بھی اندر ہے, عمر سرفراز چیمہ بھی اندر ہے, بشرا بی بی اندر ہے. معاملات میں پھر 1% صرف رہائی کا معاملہ ہے. یہ 1% نہیں ہے. پھر دیکھیں نا, اچھا انتخابات پہ کیا کوئی بات چیت طے ہو گئی؟ کیا 26ویں ترمیم پر کوئی بات چیت طے ہو گئی؟ کیا سپریم اپنا عدالتی کمیشن بن گیا؟ بہت سے امور ہیں نا, اس میں تو کچھ بھی نہیں ہوا. یہ 99% پتہ نہیں کہاں سے نکال لی. 99% کا جو نعرہ لگایا جاتا ہے 1% تو پھر آپ بھی مان سکتے ہیں اگر وہ 99%. وہ اس لیے میں کہہ رہا ہوں یہ بہت سی باتیں ہیں جن کو فرضی بنا کے پیش کیا جا رہا ہے. ابھی بہت سے امور طے نہیں ہوئے ہیں, ابھی طے ہونے ہیں. اگر یہ معاملات چلیں گے آگے تو بہت سے امور طے ہو سکتے ہیں. اچھا, تو بانی پی ٹی آئی جیل میں پیچھے اقتدار کی باتیں ہو رہی ہیں. یہ بتائیے گا اپوزیشن جماعتوں کا جو یہ اکٹھ ہو رہا ہے, یہ ایک ساتھ ملنے کی باتیں کی جا رہی ہیں, مولانا کو بھی رام کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, اس میں کتنی آپ کامیابی دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں, پی ٹی آئی کے اندر کچھ لوگوں کا خیال ہے جس میں اسد کیسر بھی ہیں کہ ہمیں ہر صورت میں ایک بڑے گرینڈ الائنس میں جانا چاہیے. اور ویسے بھی جو اپوزیشن کی سیاست ہوتی ہے اس میں آپ تنہا نہیں لڑ سکتے, آپ کو گرینڈ الائنس کی ضرورت ہوتی ہے. عمران خان کی ناکامی ابھی تک یہ ہے کہ وہ سولو فلائٹ لڑتے ہیں. تو اب اگر وہ گرینڈ الائنس میں جاتے ہیں, محمود خان اچکزئی ان کے ساتھ ہوتے ہیں, سردار اختر مینگل ان کے ساتھ ہوتے ہیں, مولانا فضل الرحمان ان کے ساتھ ہوتے ہیں, اور کوئی جماعتیں ان کے ساتھ, جماعت اسلامی ان کے ساتھ ہوتی ہے, تو اس کا امپیکٹ ہو سکتا ہے. لیکن مولانا فضل الرحمان کے بارے میں پی ٹی آئی کے اندر بڑی ریزرویشنز ہیں. ایک گروپ اگر ان کے ساتھ ملنا چاہتا ہے تو دوسرا گروپ ان سے ڈسٹنس رکھنا چاہتا ہے. مولانا کی مجبوری یہ ہے کہ مولانا ایک ہی وقت میں حکومت کے ساتھ بھی ہیں اور ایک ہی وقت میں پی ٹی آئی کے ساتھ بھی ہیں. یہ عمران خان کے لیے قابل قبول نہیں ہے. اب یہ دیکھیں شہباز شریف صاحب سے اتنی خوشگوار ملاقات ہوئی ہے, وہ کہتے ہیں میں تو دروازے ہمیشہ کھلے رکھتا ہوں, جو آئے جہاں سے آئے جتنا آئے وہ لے لینا چاہیے, ہم کیوں چیزیں چھوڑ دیں. وہ چاہیں گے, ان کی خواہش ضرور ہے کہ پی ٹی آئی سے ہمارا اتحاد ہو, لیکن وہ انتخابی اتحاد بھی چاہتے ہیں.
सिर्फ ग्रैंड अलायंस तक महदूद नहीं करना चाहते, क्योंकि वो इस अलायंस की बुनियाद पे इलेक्शन लड़के 10-12 MNA जीतना चाहते हैं KPK से। अभी तो उनका एक MNA भी वहां से नहीं है, लेकिन अभी वो अगर ये देखेंगे कि ग्रैंड अलायंस की शक्ल में कोई इंतखाबी अलायंस बनता है तो वो जरूर जाएंगे, वगरना वो उसी पुरानी देग में से चावल चुनेंगे जो पीपल्स पार्टी और PMLN की है, वो उनको सूट करती है। इसलिए मुझे लगता है ये कि ग्रैंड अलायंस की तरफ जाने के लिए मौलाना को भी कमिट अपनी शो करनी होगी। ये नहीं होगा कि मौलाना एक तरफ तो नजर दिखाते हैं PTI को और दूसरी तरफ दरबार में चले जाते हैं और नजराना लेने के लिए। मौलाना के जो रिजर्वेशंस हैं वो भी दुरुस्त हैं, क्योंकि सोलो फ्लाइट आपको पता है बानी PTI 22 साल जिद्दोजहद करने के बाद इक़्तिदार में आए थे और तब तक भी उन्होंने सोलो फ्लाइट ही सोच रखा। और PTI को वैसे भी जो मौलाना की रिजर्वेशंस हैं, जो मौलाना की रिजर्वेशंस हैं, कुछ इसी किस्म की रिजर्वेशन जो हैं PTI को भी हैं कि मौलाना एक ही वक्त में दोनों देगों में अपना हिस्सा लेना चाहते हैं। तो इसलिए दोनों को समझना चाहिए, PTI को भी समझना होगा और मौलाना को भी समझना होगा कि आप जब किसी जगह पर खड़े होते हैं तो फिर खड़े होते हैं। मौलाना जो है वो एक पीपल्स पार्टी है ना, पीका कानून पे कितनी तनकीद कर रही है, बिल्कुल। लेकिन पीका कानून को वोट तो पीपल्स पार्टी ने भी दिया और जरदारी साहब ने मौलाना को यकीन दिलाया कि मैं इस पे दस्तखत नहीं करूंगा, लेकिन फिर कर दिए। तो ये जो एक ही वक्त में डबल गेम होती है, जो हमारी पॉलिटिकल, जी मैं कह रहा हूँ ना, ये डबल गेम ठीक नहीं होती। आप पॉलिटिकली करेक्ट पोजीशन के ऊपर खड़े हो, वो मौलाना नहीं खड़े होते। मौलाना कहते जरूर हैं कि जी वो आप देख रहे हैं कि अगर समझ जाती हैं दोनों PTI भी और मौलाना भी आपस में बातचीत करते, तो आगे कंटेनर पे देख रहे हैं PTI? बिल्कुल देख रहा हूँ। उसकी वजह ये कि दोनों की जरूरत है। PTI को भी ज़रूरत है मौलाना की, मौलाना को भी ज़रूरत है PTI की, लेकिन मौलाना की ख्वाहिश ये है कि ये अलाइंस जो है सिर्फ इस हुकूमत को गिराने तक महदूद ना हो, बल्कि इंतखाबी अलाइंस में भी जाए जिसका इनको फ्यूचर में फ़ायदा हो। इसलिए वो उसका भी हिस्सा बनना चाहेंगे। अगर कोई ऐसी चीज़ निकली जो असद कैसर चाहते हैं और असद कैसर भी इस अलाइंस के हामी है, तो वो फिर उस तरह की अलाइंसेस बनाने की कोशिश करेंगे। लेकिन करते क्या है, वो PTI की तरफ जाते हैं तो हुकूमत डर जाती है, हुकूमत उनको इधर बुला लेती है। जब वो उधर जाती है तो PTI के लोग उनके घर पहुंच जाते हैं। तो मौलाना ने एंजॉय कर रहे हैं, उनको एंजॉय करने दें, वो हमेशा पैदा इसी काम के लिए। एक अच्छी बात है कि वो जब एक साइड चुन लेते हैं तो फिर उस पर जो है पूरी कुव्वत से आते हैं। और 26वीं आईनी तरमीम में भी आपने देखा कि जब तक गुमगू की कैफियत रही तब तक 26वीं आईनी तरमीम की मंजूरी का जो फरसूदा खेल है, अगर आपने उसकी कहानी सुननी है तो उनके सेनेटर कामरान मुर्तज़ा की ज़बानी सुन लें कि जो मौलाना के साथ हुआ है, और मौलाना उस जुर्म में बराबर के शरीक हैं। वो जो मर्जी कहते रहे, 26वीं तरमीम जिस अंदाज से मंजूर हुई है और जिस अंदाज से हमारा आइन बिगड़ा है, मौलाना उस खेल का हिस्सा है। ये कैसे कह सकते हैं कि मौलाना ने 26वीं तरमीम से अपने गुनाह धुलवा लिए हैं? उन्होंने तो अपने गुनाह के अंदर उसमें हिस्सा डाला है। राइट, बहुत शुक्रिया सलमान साहब हमसे बात करने के लिए। मंजरनामा है सियासी इस वक्त जो तमाम मामलात है आपके सामने रख दिए, हम ब्रेक पर जाएंगे। वेलकम बैक। आपको बड़ी खुशखबरी सुनाते हैं कि थाईलैंड में होने वाली एशियन रोड साइकिलिंग चैंपियनशिप में पाकिस्तानी खवातीन छा गई हैं और एशियन रोड साइकिलिंग चैंपियनशिप विमेन की ओपन मास्टर्स कैटेगरी में पाकिस्तान की ज़ैनब रिजवान ने 40 से 44 साल एज ग्रुप में कांसी का तमगा अपने नाम किया है। ज़ैनब ने 10.7 किलोमीटर का फासला 17 मिनट और 32 सेकंड में तय किया है, जबकि पाकिस्तान की दूसरी साइकिलिस्ट राबिया गरीब ने 50 साल से जायद एज ग्रुप की कैटेगरी में सिल्वर मेडल हासिल किया है। उन्होंने मुकर्ररा फासला 18 मिनट 44 सेकंड्स में तय किया है। राबिया इवेंट में चांदी का तमगा जीतने वाली पहली पाकिस्तानी खातून है और इस वक्त दोनों चैंपियन साइकिलिस्ट थाईलैंड से हमारे साथ उन्होंने ज्वाइन किया है। जी हाँ, अस्सलाम वालेकुम ज़ैनब एंड राबिया एंड वेरी गुड मॉर्निंग टू बोथ ऑफ यू। कैसी हैं आप? वालेकुम अस्सलाम। जी बहुत ठीक, थैंक यू। सबसे पहले तो राबिया साहिबा, कांग्रेचुलेशंस फॉर द सिल्वर मेडल। कैसा महसूस कर रही हैं और हाउ वाज द एक्सपीरियंस? अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा। आप पाकिस्तान से बाहर जब भी निकलते हैं और एक बैनुल अक़वामी रेस या कोई मुल्क पे आते हैं और रेस का एक्सपीरियंस बहुत मुख्तलिफ हो जाता है, बहुत अलग हो जाता है। यहाँ प्रोफेशनलिज्म, यहाँ डेडिकेशन, कमिटमेंट आपको देखने को मिलता है, एक्सपोजर मिलता है। रेस तो अपनी जगह, लेकिन आपको बहुत सारी चीज़ें दूसरी सीखने को भी मिलती है। तो माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान की नुमाइंदगी आप अगर कर सकते हैं तो करना चाहिए बिल्कुल, और पूरी डेडिकेशन के साथ करना चाहिए। तो ज़ैनब, बहुत मजा आया। आप बताइएगा कि आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा ओवरऑल? आपने पार्टिसिपेशन के बाद कांसी का तमगा भी जीता, तो आप क्या पहले से एम करके गई थी कि आप ये रेस जीतेंगी? एम तो नहीं करके गई थी, बट उम्मीद तो हमेशा होती है अच्छे की।
تو سوچ کے گئی تھی کہ اپنا پرسنل بیسٹ دوں گی اور اگر اس میں میڈل آ جائے تو نتھنگ لائک اٹ. تو ہمارے پاس اپنا ایک وہ ہوتا ہے کہ ہم اتنا کر سکتے ہیں, اتنی ہمت ہے, تو اتنا پاور ٹارگیٹ رکھنا تھا, وہ کیا اور اپنے سے پہلے سے بہتر کیا. تو میرے لیے وہ بھی بہت بڑی اچیومنٹ ہے that I could do better than what I had done before. اس میں میڈل بھی آ گیا, اللہ کا شکر ہے. زبردست زبردست. اچھا رابعہ صاحبہ, جس طرح سے آپ نے کہا کہ ایک ڈفرینٹ ایکسپیرینس ہوتا ہے جب بھی آپ پاکستان سے باہر کسی بھی ریس میں پارٹیسپیٹ کرتے ہیں, تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ کون کون سی چیزیں ایسی ہیں یا جو انتظامات ہیں یا ٹریک ہے یا کچھ بھی پروفیشنلزم ہے جو لیک کرتا ہے یہاں پر پاکستان میں جب آپ ریس کریں یا پھر جب آپ انٹرنیشنل لیول پر جاتی ہیں تو تب؟ ایکچولی ہر شعبے میں جب آپ اپنے ملک سے, چاہے وہ جو بھی ملک ہو, صرف پاکستان نہیں, جو بھی ملک سے آپ اپنے ملک سے باہر نکلتے ہیں تو آپ کو کچھ نہ کچھ سیکھنے کو ملتا ہے. میرا یہ کہنے کا مطلب نہیں کہ پاکستان میں پروفیشنلزم نہیں ہے. سائیکلنگ کے شعبے میں دوسرے کھیل ہیں, دوسرے شعبے ہیں جہاں پر بہت سارے لوگ ڈیڈیکیشن اور کمٹمنٹ کے ساتھ کام کرتے ہیں. ہمارے یہاں مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ خاص کر کے سائیکلنگ جو کہ بہت ہی مہنگا کھیل ہے, اس میں سائیکل بھی ہوتی ہے, نیوٹریشن بھی ہوتا ہے, آپ کے کپڑے بھی ایسے ہونے چاہیے, ہیلمٹ کی بھی قیمت آپ سوچ لیں تو مطلب انسان کا ہارٹ فیل ہو جاتا ہے. مطلب اس میں یہ آتا ہے کہ آپ ایک اکیلا سائیکلسٹ کچھ بھی نہیں کر سکتا جب تک کہ اس کے ارد گرد ایک ٹیم نہ ہو. تو آپ کے کالجز آتے ہیں, ٹیم میٹس آتے ہیں, ان کا کام ہوتا ہے شاباشی دیں. آپ کے میکینک ساتھ آتے ہیں جو آپ کی سائیکل فٹ کرتے ہیں, لاسٹ منٹ میں وہ ساری چیزیں کرتے ہیں. ان کا ہنر بہت کام آتا ہے. تو سائیکل ہوتی ہے, چاہے آپ پاکستان میں ہیں یا چاہے آپ جاپان میں ہیں, لیکن وہ ہنر سیکھنا اور اس پر مہارت حاصل رکھنا بہت ضروری ہے. اور تیسری چیز ہوتی ہے آپ کی ٹریننگ کے معاملے میں ہم پاکستان میں تھوڑا سا نہیں, کافی پیچھے رہ جاتے ہیں, کیونکہ دوبارہ سے کھیل میں جب تک روزی روٹی اور گھر نہیں چلے گا ایتھلیٹ کا, اسپورٹس مین کا, تو تب تک وہ پوری مہارت اس پر حاصل نہیں کر سکتا. اور اس چیز پر ہم مار کھا جاتے ہیں. جس ٹیم کا حصہ میں ہوں, SSGC, مطلب ایک ڈپارٹمنٹ ہے, ہم امید رکھتے ہیں اور ویلکم کرتے ہیں جو ہماری سائیکلسٹ ہوتی ہے. ٹریننگ اتنی سخت ہوتی ہے, پاکستان کے بیسٹ سائیکلسٹ ہیں ہم لوگ, لیکن ہم مار کھا جاتے ہیں وہاں پر کیونکہ ٹریننگ, ہمارا جو ٹریننگ کا لوڈ ہوتا ہے اور جو نیوٹریشن ہوتا ہے, ہم وہاں پر مار کھا جاتے ہیں. بالکل ٹھیک. تو زینب آپ بتائیے گا, ڈو یو ایگری ود دس پوائنٹ, کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ ہماری کرکٹ ٹیم کو تو اتنا معلوم بتا دیا جاتا ہے, ان کو تو سر پر بٹھایا ہوا ہے, تب بھی وہ پرفارم نہیں کرتے ہیں. اور دوسری جانب دیکھیں تو کئی جہتیں ہیں جہاں پر خود سے لوہا منوا رہے ہیں ہمارے کھلاڑی, جس طرح آپ لوگ بھی یہاں پر موجود ہیں. تو آپ اس سے ایگری کرتی ہیں کہ اگر پورا انفراسٹرکچر ہوگا تبھی کھلاڑی پرفارم کرے گا؟ ڈیفینیٹلی, یہ تو ہر اسپورٹ کا یہی مسئلہ ہے ہمارے ملک میں, سوائے کرکٹ کے ایوری ون ہیز دا سیم اسٹوری. آپ دیکھیں اگر سپورٹ ہی نہیں ہوگا تو جیسے رابعہ نے کہا کہ ہم زیادہ سے زیادہ کیا کر سکتے ہیں, اپنی تو ہم پوری 100% محنت کر رہے ہیں, بٹ ہمیں اور اتنے فیکٹرز ہیں جس کی وجہ سے ہم اچھا پرفارم کر سکتے ہیں. تو اس کے بغیر تو کسی بھی ایتھلیٹ کے لیے انٹرنیشنل لیول پہ پرفارم کرنا ناممکن ہے. اپنے ملک میں ہم بے شک نمبر 1 ہیں, بٹ انٹرنیشنلی اٹس ویری ڈیفیکلٹ ہمارے لیے آگے بڑھنا. اوکے. اور رابعہ صاحبہ, جس طرح سے ہم دیکھ رہے ہیں ایک بڑا اچھا رجحان ہے جس میں اب جو ہماری لڑکیاں ہیں وہ سائیکلنگ بھی کر رہی ہیں اور روڈز پر ہم انہیں بائکس چلاتے ہوئے بھی دیکھ رہے ہیں. اس سے پہلے گاڑیاں تو بہت ساری لڑکیاں چلا رہی ہیں بڑے عرصے سے, لیکن یہ جو کانفیڈنس ہے, جس طریقے سے وہ روڈ پر آ رہی ہیں اپنی سائیکل کے ساتھ یا اپنی بائک کے ساتھ, یہ کتنا اچھا رجحان ہے. اور آپ کے دیکھنے میں کیا آ رہا ہے کہ پروفیشنلی بھی اس چیز کو چوز کیا جا رہا ہے بہت ساری لڑکیوں کی جانب سے, اور یہ کتنی اچھی چیز ہے؟ بہت اچھی چیز ہے, اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ لوگ آ رہے ہیں. مسئلہ یہ نہیں کہ ہم اچھے بن سکتے ہیں یا نہیں خواتین, مسئلہ یہ ہے کہ ہماری جو سوسائٹی ہے اس میں سیکیورٹی کا بڑا ایشو ہے. اب آپ یہ دیکھیں, بہت سارا ٹیلنٹ ہمارے لیاری جیسے علاقوں میں ہے, کرنگی جیسے علاقوں میں ہے. اب میں اگر کلفٹن یا ڈیفینس سے نکلتی ہوں تو میرے لیے قدر آسان ہے بنسبت کہ وہ لڑکی جو لانڈھی یا لیاری سے نکلے گی, وہ تھوڑا سا 10 بار سوچے گی کیا اکیلی نکلے, کسی کو ساتھ لگائے تو اس کی بھی تنخواہ لگتی ہے, اس کا بھی وقت ہوتا ہے. پھر مطلب ایسی ساری ایشوز ہماری ہوتی ہیں جو نان سائیکلنگ ریلیٹڈ ہیں. لیکن میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ جتنی بھی لڑکیوں کو میں نے دیکھا ہے, چاہے وہ ڈیفینس میں رہتی ہے, چاہے وہ اسلام آباد میں رہتی ہے, چاہے وہ لیاری سے آتی ہے, 3-4 مہینے وہ ڈٹ کے ہمارے ساتھ لگ جائے, لڑکوں کے ساتھ لگ جائے, تو آپ کو اتنا امپروومنٹ ملے گا اور اتنی اپرچونیٹیز ملے گی. کیونکہ
लड़कियों की एंट्री जितनी ज़्यादा होगी प्रोफेशनल साइकिलिंग में, बिल्कुल उतनी अपॉर्चुनिटीज और ये पाकिस्तान साइकिलिंग फेडरेशन दे सकेगा कि देखो हमारे पास 100 लड़कियां हैं, कम से कम 4 तो इसमें से हम भेज सकते हैं। तो हमारी उम्मीद यही रहे। ये खला तो है जो पूर करना अभी बाकी है और हमारी लड़कियों को भी बाहर आना बाकी है, और आप लोग दोनों इस वक्त रोल मॉडल्स हैं, स्पेशली इस एज कैटेगरी में जहां पर लोग सोचते भी नहीं हैं इन चीज़ों के बारे में। आप लोग रोल मॉडल्स हैं और ना सिर्फ आप खेल रहे हैं, पार्टिसिपेट कर रहे हैं, बल्कि तमगे भी जीत कर लेकर आ रहे हैं। क्या चीज़ ने आपको मोटिवेट किए रखा ज़ैनब, आप बताइएगा। मोटिवेट मेरे बच्चों ने मुझे किया, आई वुड से कि जब मेरी बच्ची ने अपनी पहली रेस जीती तो मैंने रियलाइज किया कि मैंने लाइफ में कभी कुछ नहीं जीता। तो दैट्स व्हेन आई थॉट कि मुझे भी कुछ करना चाहिए, और साइकिलिंग उस टाइम मेरी लाइफ में आई। और जब मैं साइकिलिंग में आई तो मैंने अपने आसपास सीनियर साइकिलिस्ट को देखा और उनसे मुझे बहुत मोटिवेशन हुई कि अगर वो कर रहे हैं तो मैं भी कर सकती हूँ। तो आई थिंक मेरे से पहले और थी खवातीन जो कर रही थी, जिन्होंने मुझे मोटिवेट किया। तो आई वुड से वो, और मेरे बच्चों ने मुझे ये दिया कि हिम्मत कि मैं भी कर सकती हूँ। जबरदस्त। और राबिया साहिबा आप क्या कहेंगी, आपकी मोटिवेशन क्या थी, कब साइकिलिंग आपकी लाइफ में आई? मेरी लाइफ में साइकिलिंग उसी वक्त आई जब आई थिंक पूरी दुनिया की लाइफ में साइकिलिंग आ गई थी, वो कोविड के दौरान था। और मैं बहुत ज्यादा खुशकिस्मत थी जो उस वक्त की आई थिंक 2-3 टाइम के नेशनल चैंपियन थे, जो मेंस के नेशनल चैंपियन थे, अली इलियास साहब। मैं उनके पास गई थी समझने के लिए, और उन्होंने कहा कि मैं आपको कोचिंग दूंगा। आज तक अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने कोचिंग दी है। सुबह सवेरे पिछले 1.25 साल से मेरे उस्ताद हैं वजीर, जो बल्दिया टाउन के रिहाइश हैं, SSGC के खिलाड़ी हैं पिछले 18 साल से ऑन एंड ऑफ, वो मुझे कोचिंग देते हैं। जो हमारे लड़के हैं जो लियारी, मलीर और क्वेटा, पेशावर में रिहाइश पजीर हैं, और मतलब ये लोग बिल्कुल गुर्बत से शायद आते हैं, लेकिन इनका दिल है कि ये पाकिस्तान के लिए कुछ ना कुछ। बिल्कुल राबिया साहिबा, आप बिल्कुल आप अलम उठाए हुए हैं। लेकिन हाँ जी कंप्लीट कीजिए। बिल्कुल, क्योंकि अगर हम लोग तो जीत लेंगे कम है, खवातीन में वैसे भी कंपटीशन कम है, लेकिन हमारी लड़कियां अगर कुछ कर सकें वो अल्लाह की तरफ से बहुत बहुत बड़ी नेमत होगी पाकिस्तान के लिए और ये साइकिलिंग के शोबे के लिए। आखिरी चीज बस कहना चाहूंगी, जो मोटिवेशन का बायस बनती है वो मेरे वालिदैन हैं, उनकी दुआएं हैं, और उनकी दुआओं के बगैर तो हम कुछ भी नहीं कर सकते। बिल्कुल ठीक। और आप दोनों ने ये बात कही कि आप दोनों को जो मोटिवेशन मिल रही है वो अपनी फैमिली से मिल रही है, किसी को बच्चों से मिल रही है, किसी को वालिदैन से मिल रही है। आप दोनों का बहुत शुक्रिया, आप हमारे लिए फ़ख्र हैं। आप ना सिर्फ मेडल्स जीत कर आ रही हैं बल्कि शम्मा राह भी हैं उन लोगों के लिए जो ज्वाइन करना चाहते हैं या घरों में बैठे सोच रहे हैं कि क्या किया जाए। तो आप देखें राबिया और ज़ैनब दोनों किस तरह से अपनी महारत का मुजाहरा कर रही हैं। आप पहले तो सिर्फ सोचा जा रहा था, कोविड के बाद से यानी चंद ही साल हुए इनको ज्वाइन किए हुए, और अब तमगे भी घर को लेकर आ रही हैं। ब्रेक के बाद हाजिर होंगे। वेलकम बैक टू एक्सप्रेसो। जी, आगाज़ में आपसे कमिट किया था कि आपको बताएंगे कि नेशनल स्टेडियम कराची में भी चैंपियंस ट्रॉफी के लिए उसने मेज़बानी करनी है, तो उसे तैयार कर दिया गया है। लाहौर कदाफी स्टेडियम के बाद अब नेशनल स्टेडियम कराची भी चैंपियंस ट्रॉफी की मेज़बानी के लिए पूरी तरह से तैयार हो गया है। वर्कर्स की दिन रात की जो अनथक मेहनत है और चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी की ज़ाती मॉनिटरिंग की बदौलत मनसूबे को 120 रोज़ में मुकम्मल कर लिया गया है। और नेशनल स्टेडियम कराची का इफ्तिताह आज शाम होना है, जहाँ रंगारंग इफ्तिताही तकरीब होगी। मारूफ गुलकार अली जफर, शफकत अमानत अली और साहिर अली बग्गा अपनी आवाज़ का जादू जगाएंगे। आतिशबाजी का मुजाहरा किया जाएगा, लाइट शो का भी शानदार मुजाहरा होगा, जबकि आवाम का जो दाखिला है वो बिल्कुल मुफ्त है, तो आपने लाजमी जाना है। शायकीन क्रिकेट और खिलाड़ियों के लिए आलमी मयार की सहूलतों का अब इजाफा कर दिया गया है नेशनल स्टेडियम कराची में। मजीद इस हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ नुमाइंदा कराची ज़ुबैर नज़ीर खान मौजूद हैं, उनसे तफसीलात जानते हैं। जी ज़ुबैर, बताइएगा आप क्या देख रहे हैं, तैयारियां कहाँ तक पहुंची हैं इफ्तिताही तकरीब की? लाहौर के कज़ाफ़ी स्टेडियम की तरह कराची का नेशनल स्टेडियम भी चैंपियंस ट्रॉफी की मेज़बानी के लिए तैयार है। आज शाम पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की जानिब से नेशनल स्टेडियम की इफ्तिताही तकरीब का इनेकाद तय है। तकरीब के इंतजामात को हतमी शक्ल दे दी गई है। इफ्तिताही तकरीब में रंग और नूर के महफिल सजेगी और रोशनियों का समंदर उमड़ के सामने आएगा। इस मौके पर जो है
سب سے اچھی بات یہ رکھی گئی ہے کہ تماشائیوں کا داخلہ مفت رکھا گیا ہے اور تماشائی کوئی قیمت ادا کیے بغیر نیشنل اسٹیڈیم کا رخ کر کے یہاں پر ہونے والی افتتاحی تقریب سے لطف اندوز ہو سکیں گے. نیشنل اسٹیڈیم کے حوالے سے ایک اور اچھی بات یہ سامنے آئی کہ پاکستان کرکٹ بورڈ کے چیئرمین محسن نقوی نے اسٹیڈیم میں کام کرنے والے مزدوروں کو خصوصی طور پر مدعو کیا ہے. اوول کے گراؤنڈ کے اوپر ایک خصوصی تقریب کا انعقاد ہوگا اور یہ مزدور محسن نقوی کے ساتھ بیٹھ کر بڑا کھانا کھائیں گے اور کھانے سے لطف اندوز ہوں گے. اسٹیڈیم کے اندر جو ہے ایک تقریب کا انعقاد کیا گیا ہے. یہ رنگ رنگ تقریب ہوگی جس میں مختلف فنکار اپنی فن سے جو ہے لوگوں کو محسوس کرنے کی کوشش کریں گے. ان میں علی ظفر سر فہرست ہیں جبکہ دیگر فنکار بھی اپنے فن سے محسوس کرنے کی کوشش کریں گے. اس کے ساتھ ساتھ یہاں پر لائٹ شو کا بھی اہتمام کیا گیا ہے. یہ لائٹ شو ایک منفرد اور جدید تقاضوں سے ہم آہنگ ہوگی. بعد میں پرجوش انداز میں جو ہے یہاں پر آتش بازی کا مظاہرہ کیا جائے گا اور اس طرح یہ تقریب جو ہے اپنے اختتام کو پہنچے گی. بہت شکریہ زبیر آپ کا. جیسا کہ زبیر بتا رہے ہیں کہ وہاں پر بھی بھرپور تیاریوں کا آغاز ہو چکا ہے اور آج افتتاحی تقریب ہوگی تو بہت مزہ آئے گا. لاہوریوں نے تو خوب انجوائے کیا ہے, کراچی والے بھی اب ہو جائیں تیار, جا کے جوائن کریں, دیکھیں کیا کرامات ہم سجا رہے ہیں اپنے میدانوں میں. آپ مس آؤٹ نہ کیجیے گا, لائیو جا کر دیکھیے گا. ٹی وی پہ تو آپ بہت دیکھ لیا, اسکرینز پہ بہت دیکھ لیا, لائیو جا کے دیکھیے گا. ابھی ہم جائیں گے چھوٹی سی بریک پر, آپ کہیں مت جائے گا. پروگرام کے دوسرے حصے میں خوش آمدید. اب سیگمنٹ سے پہلے آپ کو ایک چھوٹا سا راؤنڈ اپ دے دیتے ہیں. اس شو میں ابھی مزید بات ہونے والی ہے جو کراچی میں حادثات پیش آ رہے ہوں اس پر. اس کے ساتھ ساتھ ہم سپورٹس پر بات کریں گے کیونکہ سپورٹس آج کل مرکز نگاہ بنی ہوئی ہے. پاکستان میں سپورٹس کافی دیر کے بعد ہو رہی ہے. 8 ملکوں کی ٹیمیں یہاں پر موجود ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ اب سیگمنٹ کی طرف بڑھتے ہیں مائنڈ میٹرز کی جانب, جہاں وقار احمد ملک ابن فاضل سے بات کر رہے ہیں کہ آج کل سموگ نہیں ہے تو تذکرہ بھی نہیں ہو رہا ہے اور فصلیں جلانے کی بجائے مخصوص اسپرے سے کھاد کیسے بنتی ہے. نت نئے ٹرکس بتاتے ہیں, آئیے دیکھتے ہیں. السلام علیکم ناظرین, میں ہوں وقار احمد اور آپ دیکھ رہے ہیں مائنڈ میٹرز. آج بات کریں گے سموگ کے حوالے سے, اور سموگ کے حوالے سے کیوں بات کریں گے کیونکہ اب تو سموگ نہیں ہے. یہی المیہ ہے کہ جب سموگ ہوتی ہے اس وقت سوشل ایکٹیوسٹ, بہت ساری حکومتی اراکین, بہت طرف سے آوازیں میڈیا پہ آ رہی ہوتی ہیں, لیکن جیسے ہی وہ سموگ کا فنومینا ختم ہوتا ہے اس کے ساتھ ہی خاموشی ہو جاتی ہے. سموگ ایک ایسی چیز ہے جو کہ جب ہوتی ہے تو نظریہ ضرورت کے تحت آپ بہت سارے ایسے بنیادی احکامات بھی حکومت کرتی ہے, بہت سارے اقدامات بھی کرتی ہے, لیکن وہ وقتی طور پہ تو ہوتے ہیں. لیکن سموگ کو مکمل طور پہ خاتمے کے حوالے سے کچھ نہیں کیا جاتا کیونکہ جب سموگ ختم ہو جاتی ہے تو اس وقت یہ چیزیں کرنے والی ہوتی ہیں. سو اس حوالے سے یہ ایک ریلیونٹ ٹاپک ہے اور ہمارے لیے جس طرح کہ لاہور میں اور مختلف جگہوں پہ سموگ, بدترین سموگ ہوتی ہے, یہ پورے سال کے لیے ریلیونٹ ٹاپک ہے. پورے سال پہ اس پہ بات بھی کرنی چاہیے, اقدامات بھی ہونے چاہیے. کیا کرنا چاہیے ابن فاضل صاحب سے پوچھتے ہیں. ابن فاضل صاحب بہت شکریہ آپ کا. اب سموگ کیونکہ ختم ہو گئی ہے تو مکمل خاموشی ہو گئی ہے. بالکل ایسا ہی ہے. ہونی چاہیے؟ بالکل نہیں ہونی چاہیے. ٹھیک ہے, کیا کرنا چاہیے؟ سر سموگ کا علم حاصل کرنا چاہیے. ٹھیک ہے. اور سب کو یہ علم ٹرانسفر کرنا چاہیے. بلکہ جتنی سویئر ہم پچھلے 5 سال سے سموگ فیس کر رہے ہیں, میرے خیال میں اس کا جو بنیادی علم ہے وہ ہمیں اسکول کی کتاب میں ڈال دینا چاہیے. ٹھیک ہے. تاکہ ہمارے بچے اس سے آگاہ ہو جائیں اور مستقل اس کے اوپر ہم اس کی تدارک کے لیے کوشش کریں. اچھا, اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ سموگ کی بیسک جو وجوہات ہیں وہ کیا ہے. کیونکہ آج تک آپ نے جتنی بھی کہانیاں سنی یا پڑھی ہیں وہ ساری کی ساری انگریزی سے ٹرانسفر ہو کے اردو میں آئی ہیں. گورے نے یہ لکھا کہ جی یوں یوں ہوتا ہے, فوٹوسنسس ہوتا ہے, یہ کیمیکل ہوتے ہیں. ہماری جو انڈیجنس جو سموگ ہے اس کی وجہ ڈیفرنٹ ہے. اچھا جی, اور یہ دیکھیں کہ آپ سب سے پہلے یہ سٹڈی کریں کہ یہ جو فینامنا ہے یہ دلی سے لے کے اور صدرن پنجاب تک ہوتا ہے. بالکل اس کے علاوہ کہیں نہیں ہوتا. یہاں سے آپ تھوڑا سا اس طرف کو جائیں تو پنڈی سے تھوڑا پہلے تک. ٹھیک ہے. اب میں آپ کو بتانے لگا ہوں اس کی جو سب سے مین وجہ ہے, اس کی مین وجہ یہ ہے یہاں کی زرخیزی. اچھا. یہ جو پنجاب کا خطہ ہے اس کی جو مٹی ہے, جتنی یہ زرخیز مٹی ہے, اس کے اندر 3 قسم کے منرلز ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. جس کی وجہ سے یہ زرخیز ہے, یہ مٹی جو ہے. اس کو ہم کہتے ہیں, ایک کو کہتے ہیں ہم کیولن, ایک کو ہم کہتے ہیں مونٹ ملورولائٹ, اور ایک کو ہم کہتے ہیں المینائٹ. یہ تینوں سے بنا ہوا یہ خطہ. اس سے آپ باہر چلے جائیں, کراچی میں چلے جائیں تو وہ اور چیزیں ہیں, لوم سٹون ہے, سینڈ سٹون ہے, اس طرف بھی پہاڑی علاقوں میں بھی ڈفرینٹ چیزیں. اس خطے میں یہ جو ایریا ہے اس میں یہ جو ہماری ٹاپوگرافی ہے اس میں یہ 3 میجر چیزیں ہیں.
ٹھیک ہے. اب یہ میجر چیزیں اسموگ یا فوگ, ابھی جیسے فوگ بھی آتی ہے ہماری جب اسموگ نہ ہو, یا گاؤں میں یا کسی جگہ پہ جہاں پہ وہ پولوشن کم ہوتی ہے وہاں فوگ بھی ہوتی ہے, اس کی بھی وجہ یہی ہے, اور اسموگ کی بھی بیسک وجہ یہی ہے. اچھا, اب یہ کیسے وجہ ہے اس کی میں آپ کو تھوڑی سی وضاحت دے دیتا ہوں. وہ آپ نے لرن کر لیا اور اس کے اوپر آپ نے اگر اس کا تدارک کر لیا تو آپ کا آدھا مسئلہ حل ہو جائے گا. ٹھیک ہے. جو ڈسٹ پارٹیکل ہوتا ہے, جو زرخیز مٹی ہے ہماری, اس کا جو پارٹیکل ہوتا ہے اس کا سائز نینو میٹرز میں ہوتا ہے. ٹھیک ہے. جبکہ جو سینڈ کا پارٹیکل ہوتا ہے اس کا سائز ہوتا ہے مائکرو میٹرز میں, یعنی کہ اس سے 1000 گنا بڑا. اب ایک مثال آپ کو سمجھانے لگا ہوں کہ اگر ہم ایک ڈسٹ کا پارٹیکل اور ایک سینڈ کا پارٹیکل 1 میٹر کی ہائٹ سے دونوں گراتے, تو جو سینڈ کا پارٹیکل ہے وہ 20 منٹ میں زمین پہ چلا جائے گا, تیزی سے 20 منٹ میں 1 میٹر سے. جو ڈسٹ کا پارٹیکل ہے اس کو 22 گھنٹے لگیں گے. اوکے. ٹھیک ہے. اب کیٹیگوریکلی یہ بات سمجھنے کی ہے کہ جب ہم ایک جھاڑو کے یوں چھٹے سے تھوڑی سی ڈسٹ اڑا دیتے ہیں, یا گاڑی تیز بھگاتے ہوئے سڑک کے کنارے سے ہم مٹی اڑاتے ہیں, وہ مٹی جو ہے وہ فضا میں 1 مہینے سے 40 دن تک معلق رہتی ہے. پارٹیکلز نیچے وہ جو پارٹیکل ہیں انٹل کہ کوئی ہوا چل جائے, انٹل کہ اس کو وہ اس کے اوپر موئسچر کٹھی ہو, اس کے اوپر کوئی اتنی چیزیں, اور وہ پارٹیکل کا سائز بڑا ہو جائے اور وہ سیٹل کرے. تو یہ جو ڈسٹ پارٹیکل ہوا میں ہر وقت معلق رہتے ہیں. ہم مٹی سے تو ہم مطلب ہے کہ آپ دیکھیں لاہور میں اتنی گرد ہے, اور جو باہر جو لاہور کے شہروں سے پھر جو کلٹیویشن ہم کرتے ہیں, ہل چلاتے ہیں, پھر کچے راستے ہیں, ہر وقت ہم جو ہے ڈسٹ ہے وہ ایٹماسفیئر میں دیکھ رہے ہیں. دھواں سا لگتا ہے, تو اس سے حوالے سے ہم کہتے ہیں کہ گاڑیوں کے شاید دھواں ہے. سر میں آپ کو وہ بھی پہلے یہ فنومینا سمجھ لیں کہ یہ جو ڈسٹ پارٹیکل ہیں, اگر ہم اب یہاں پہ یہ بھی سیکھ لیں کہ اگر ہم اس کو اوائڈ کرنے میں کامیاب ہو جائیں, ہم اپنے گھروں کو صاف کر لیں, ہم جو اپنے گھروں کے باہر جو مٹی والی جگہ وہ گھاس لگا دیں یا کنکریٹ کر دیں, یا اس تو آپ کی 40% اسموک کا فیکٹر ختم ہو گئے. اوکے. جو بھی آپ کر رہے ہیں, گاڑیاں بھی چل رہی ہیں, کارخانے بھی چل رہے ہیں, کچھ بھی ہو رہا ہے, 40% اسموک آپ کی ختم ہو جائے گی صرف ڈسٹ کنٹرول کرنے سے. ٹھیک ہے. اب آگے آتے جاتے ہیں دوسری طرف. اب جی سب سے بڑا جو فیکٹر ہے اس کے علاوہ وہ آپ کہتے ہیں کہ جی گاڑیاں ہیں, اور اس کے بعد جی ایگریکلچر سیکٹر ہے. اس میں کیا ہوتا ہے, برننگ ہوتی ہے. چاول کی جو فصل آتی ہے اس کے اوپر وہ جو ویسٹ ہوتا ہے اس کو ہم برن کرتے ہیں. اچھا, میں نے یہ اسٹڈی کیا کہ جی لاہور کو اگر ہم دیکھتے ہیں تو لاہور میں جو پر ڈے کی ہماری فیول کنزپشن ہے وہ 26 لاکھ لیٹر ہے. یہ میں نے ڈیٹا لیا ہے اے آئی کی مدد سے, ہیلپ سے. 26 لاکھ لیٹر سے جتنے کاربن پارٹیکل, جس کو وہ آپ پارٹیکولر میٹر کہتے ہیں, PM 0.2 اور 10 مائکرون اور 2 مائکرون کے, وہ جتنے پورے دن میں 26 لاکھ لیٹر میں بنتے ہیں, ایگزیکٹلی اتنے ہی کاربن پارٹیکل صرف 10 ایکڑ فصل کو آگ لگانے سے بنتے ہیں. اوکے. 24 گھنٹے میں پورے لاہور میں جتنی گاڑیاں, ٹرک, ہر چیز, موٹر سائیکلیں چلتی ہیں, اس سے جتنا پارٹیکولیٹ مٹیریل بنتا ہے جو اسموک کا باعث مطلب ہے کہ مین کنٹریبیوٹر وہ ہے, مین کنٹریبیوٹر جو ہے وہ آگ لگانے والے ہیں. اچھا, اب کرنا کیا ہے, یعنی کہ یہ تو آ گیا مسئلہ. گاڑیاں تو ہم روک نہیں سکتے, گاڑیوں کے اندر بھی ہم امپرومنٹ کر سکتے ہیں, فیول میں بہتری لا سکتے ہیں, اس کو ہم پبلک ٹرانسپورٹ میں جا سکتے ہیں, یعنی یہ بھی کام ہو سکتے ہیں. لیکن جو ریڈیلی کرنے والا کام ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان میں ماشاءاللہ 2-3 ادارے ایسے ہیں ریسرچ کے جنہوں نے یہ R&D کی ہے کہ یہ جو فصل ہے, یہ جو چاول کی فصل ہے, اس کی جو باقیات کو آگ لگانی پڑتی ہے, اگر ہم 1 ایکڑ کے اوپر 3300 روپیز کا ایک کیمیکل, یعنی ایک وہ کھاد ہے بایو, وہ سپرے کر دیتے ہیں اور اس کے بعد ہل چلا دیتے ہیں, تو وہ جو سارا بایو میٹر ہے وہ کھاد میں کنورٹ ہو جاتا ہے. اس کو برننگ کی ضرورت نہیں رہتی, اور اس کی کاسٹ پر ایکڑ صرف 3300 روپے ہے. تو یہ اس دفعہ تقریباً 10,000 ایکڑ پہ اس کا تجربہ ہوا ہے, اور اس کے رزلٹ یہ آپ سینٹرل پنجاب پاکستان میں, ہاں جی. اور نیکسٹ ٹائم جو ہے وہ اس کو 1 لاکھ ایکڑ پہ لے کے جانا چاہ رہے ہیں, اور مجھے لگتا تھا کہ اس کام پہ سرکار کی ساری انرجی لگنی چاہیے تھی اسموک کو ختم کرنے کے لیے, کہ یہ اس کا ہم آلٹرنیٹ دے دیں. لاہور میں گاڑیوں کا کام کرنا یا ایون لاک ڈاؤن کرنا وہ کتنا بڑا حل ہے. جو انڈسٹری کو بند کرتے ہیں, اب انڈسٹری میں دیکھیں کول کی جگہ پہ بایو آ گیا. اب مطلب اتنی غور طلب چیزیں ہیں کہ جو بایو فیول یوز ہوتا ہے. اب لاہور میں جو انڈسٹری ہے اس میں مینلی آپ کو پتا ہے کہ جی آپ کی مونگ پھلی کے چھلکے سے وہ برننگ کر رہے ہیں. اچھا, جو وہ بایو فیول یوز کرتے ہیں اس پہ ہمیں کاربن کریڈٹ مل سکتے ہیں,
اگر ہم نے کول کو اس کو کیا نا تو اگر ہم اس کو ہائی لائٹ کریں بجائے اس کے کہ ہم ان فیکٹریوں کو جا کے بند کریں, ہم ان کو ہائی لائٹ کریں اور ہم ان کو مطلب ڈیٹا اکٹھا کر کے ہم کلیم کر سکتے ہیں اس کے وہ کاربن کریڈٹ کے اوپر, اور ہمیں ڈالروں میں پیسے ملیں گے بجائے اس کے کہ ہم ان فیکٹریوں کو بند کریں. تو یہ مطلب انڈرسٹینڈنگ کی چیزیں ہیں کہ پازیٹیو سائڈ پہ ہم کیسے جا سکتے ہیں اور کس طرح اس پہ کنٹرول کر سکتے ہیں. تو یہ جو ہم سنتے آئے ہیں کہ بھارت کی طرف سے ہوائیں آتی ہیں, تو وہ بھی ایک فیکٹر ہے کہ ہواؤں کا رخ اس موسم میں اس سائڈ پہ سر ہو. دیکھیں میں ادھر جو فصلوں کو آگ لگاتے ہیں, ایک بات سمجھ لیں, جتنی دیر ایئر سٹیگننٹ رہے گی نا اتنی دیر سموگ رہے گی. ٹھیک ہے, جیسے ایئر کرنٹ چلنا شروع ہو جاتا ہے نا یہ ڈیزالو ہونی شروع ہو جاتی ہے, ان 20-25 دنوں میں ایکچولی سٹیگننٹ ہو جاتا ہے, ٹمپریچر ایک جیسا ہو جاتا ہے اور وہ ایک لیئر بن جاتی ہے نیچے, اور وہ جو ہوا جو سورج کی روشنی ہے اس کو وہ نیچے زمین پہ نہیں آنے دے رہی ہوتی. اب جب زمین پہ پہلے روشنی, کیوں نہیں ایسا ہوتا تھا پہلے سے مراد ہم یہ ابھی بہت ریسنٹ فنامنا کے طور پہ ہم نے دیکھا ہے, ادروائز فوگ ہوتی تھی لیکن یہ تو نہیں ہوا کرتا, سموگ تو نہیں ہوا کرتا. یہ سر یہ جو کاربن پارٹیکولر میٹر ہے یہ ظاہر ہے کہ اب بڑا ہے نا. نہیں, فصلوں کو آگ تو تب بھی لگاتے ہیں. اچھا میں اس میں ایک چیز میں آپ کو ایڈ کر دیتا ہوں کہ جب سے یہ فنامنا جو زیادہ شروع ہوا ہے نا وہ تب سے شروع ہوا ہے جب پاکستان میں سوئی گیس کی ڈپلیشن ہوئی ہے. دیکھیں ہمارے پاس سوئی گیس وفر تھی نا, ہماری انڈسٹریل جو فیکٹریز ہیں وہ بھی سوئی گیس چلاتی تھی, گھروں میں بھی بہت زیادہ سوئی گیس تھی, اور فیول میں بھی ہم بہت زیادہ سوئی گیس یوز کرتے تھے, جو کہ ایل این جی وغیرہ. ٹھیک ہے, اچھا جیسے ہی وہ فیول ختم ہوا ہے سوئی گیس کا, اس کے الٹرنیٹ ہمارے پاس کوئی تھا ہی نہیں, ہم فوری طور پہ را کوک پہ چلے گئے, جو پہاڑی کوئلہ ہوتا ہے کوئلہ, اس پہ ہم شفٹ ہوئے انڈسٹری کے اندر اور دوسری جگہوں پہ, اور اس کی وجہ سے ایک دم یہ فیکٹر سامنے آ گیا کہ جی وہ دیکھیں جو کوئلہ ہوتا ہے نا پاکستانی کوئلہ خاص طور پہ, اس میں ایک اور بھی فیکٹر ہوتا ہے, اس کو سلفر بولتے ہیں. سلفر ایک مطلب 4 سے 5% ہوتا ہے, جب اس کو برن کرتے ہیں وہ سلفر ڈائی آکسائڈ بناتا ہے, وہ سلفیورک ایسڈ بنا دیتا ہے ہوا میں, وہ اور بھی خطرناک چیز ہے. تو پھر اس کو کوئلے کو کم کیا, کوئلے کی جگہ الٹرنیٹ لے کے آئے, پھر اس کی جگہ اب میں نے بتایا کہ وہ جو آپ کا بایو فیول ہے اس کے اوپر کنورٹ ہو گیا موسٹلی لوگ, تو اس سے یہ کچھ انڈسٹریل سیکٹر سے کچھ کم ہو گیا, لیکن فصلوں کا جو ان پٹ ہے وہ ابھی بھی ویسا ہی ہے. تو ابھی ہم نے کیا کرنا ہے کہ ہم نے سب سے پہلے ایک تو یہ لرن کرنا ہے کہ جی ہم نے ڈسٹ کو کنٹرول کرنا ہر صورت, ٹھیک ہے, اور دوسرا جو ہے وہ ہم جو یہ چاول کی فصل ہے کیونکہ ہمارا مین کنٹریبیوشن ہے ایکسپورٹ کے اندر, تو اس کو ہم روک نہیں سکتے, لیکن اس کی جو ویسٹیج ہے اس کو ہم نے کنورٹ کرنا کھاد میں کیمیکل ٹریٹمنٹ سے. یہ چیزیں سکھانی ہیں ہم نے, ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ کا کام ہے, سرکار کا کام ہے, اور اس کو ہم عام کر دیں گے تو یہ 2-3 سال میں کافی حد تک قابو پا سکتے ہیں. زبردست, باقاعدہ ایک تھنک ٹینک بنانے کی ضرورت ہے تاکہ وہ ان چیزوں کو دیکھے کہ بیسیکلی یہ فنامنا کیا ہے. ڈفرینٹ جب بھی سموگ آتی ہے بہت ساری کہانیاں ادھر ادھر سے آنا شروع ہو جاتی ہیں کہ سموگ کی وجوہات یہ ہیں, سموگ کی وجوہات یہ ہیں, یہ ایسے ہو سکتا ہے. اس کو باقاعدہ سائنسی طرز فکر پہ آ کے اس کو نہ صرف فائنڈ آؤٹ کرنا پھر بلکہ اس کے حوالے سے اقدامات کرنا, اور بہت سارے ان اقدامات کا سکیل اس طرح کا ہے کہ سرکار کے بغیر ہو نہیں سکتا. تو ابن فاضل بہت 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 شکریہ آپ کا, تھینک یو ویری مچ. ناظرین دیکھتے رہیے مائنڈ میٹرز. ویلکم بیک ٹو ایکسپریسو. جی بڑا امپورٹنٹ ٹاپک ہے جس پر ہم نے بات کرنی ہے, وہ ہے کراچی میں ٹریفک حادثات کے حوالے سے جو تشویشناک خبریں آ رہی ہیں. کراچی میں ڈمپر مافیا ایکچولی بے لگام ہو چکا ہے. گزشتہ 1.5 ماہ کے دوران کراچی میں 70 جبکہ صرف فروری کے 8 دنوں میں اگر ہم کہیں تو 21 لوگ ٹریفک حادثات میں اپنی جان گنوا چکے ہیں, اور درجنوں لوگوں کے لیے ٹریفک حادثات معذوری یا پھر مالی نقصان کا باعث بنے ہیں. گزشتہ دنوں بھی کرنگی کراسنگ پر ٹریفک حادثے میں 3 افراد جاں بحق ہوئے. 3 افراد موٹر سائیکل پر سوار تھے کہ ڈمپر نے ٹکر مار دی, جس سے تینوں کی موت واقع ہوئی, اور مشتعل افراد نے ڈمپر کو پھر آگ لگا دی جبکہ ڈرائیور موقع سے فرار ہو گیا. اس حادثے سے قبل بھی کراچی کے علاقے مغلیر ہالٹ میں ڈمپر کی ٹکر سے باپ اور بیٹا جاں بحق ہوئے تھے, جبکہ اسی روز اس واقعے سے چند گھنٹے قبل گلستان جوہر میں ملینیم شاپنگ مال کے قریب ڈمپر کی ٹکر سے میاں بیوی سمیت 3 افراد جان کی بازی ہار گئے تھے. مزید سندھ حکومت اور انتظامیہ لوگوں کے جان و مال کے تحفظ کے لیے کون کون سے اقدامات اٹھا رہے ہیں, اس حوالے سے ہم نے بات کرنی ہے. جی اور ہمارے ساتھ اس حوالے سے بات کرنے کے لیے ڈی آئی جی موجود ہیں احمد نواز صاحب ٹریفک پولیس کے. بہت شکریہ احمد نواز صاحب ہمیں جوائن کرنے کے لیے. کیسے ہیں آپ؟ جی بہت شکریہ. احمد صاحب بتائیے گا کہ یہ الارمنگ نمبر ایک دم سے انکریز کیوں کرنے لگا ہے اور ایسے حادثات میں تواتر کیوں دیکھنے کو مل رہا ہے؟ جی بالکل, ہاں یہ جو گزشتہ دنوں میں کچھ حادثات میں اضافہ ہوا ہے, یہ جس طرح عام شہریوں کے لیے تشویش کا باعث ہے, اسی طرح ٹریفک پولیس کے لیے بھی تشویش کا باعث ہے. اور اس کے جو روک تھام کے لیے
कई किस्म के इकदाम जो कि ट्रैफिक पुलिस की हद तक दरकार थे वो भी उठाए जा रहे हैं, और उसके साथ साथ जो पॉलिसी लेवल के इकदाम उठाने की जरूरत थी उसके लिए भी हमने गवर्नमेंट को रिक्वेस्ट की, और उस की रोकथाम के सिलसिले में सबसे अहम कदम जो उठाया गया है वो ये है कि जो कंस्ट्रक्शन मटेरियल के डंपर्स इस्तेमाल होते थे या कंस्ट्रक्शन मटेरियल की जो मशीनरी इस्तेमाल होती थी उनको इस्तिस्ना हासिल था दिन के औकात में भी कराची शहर में चलने का, वो इस्तिस्ना उनसे वापस लिया जा रहा है ताकि इनकी रोकथाम की जा सके। ताहम आपके वसातत से मैं ये भी क्लियर करता चलूं कि तमाम हादसा डंपर्स के नहीं है, डंपर्स के हादसा इंतहाई कलील है, लेकिन जो हैवी ट्रैफिक है उसमें ट्रक, ट्रेलर और वाटर टैंकर वगैरह दीगर कई चीजें शामिल होती हैं, उनके हादसा होते हैं, और ये ज्यादातर ये हादसा इंडस्ट्रियल जोन्स के अंदर हुए हैं या जो हमारे हाईवे जो पोर्ट की तरफ जाते हैं उनके ऊपर हुए हैं। और इनकी रोकथाम के लिए भी ट्रैफिक पुलिस कराची जो ऐसे हैवी ट्रैफिक के ड्राइवर्स हैं उनके अगर रैश और नेग्लिजेंट ड्राइविंग वो करते हैं उनके खिलाफ FIR भी कर रही है, उनको गिरफ्तार भी कर रही है, और साथ साथ जो अवाम है, जो मोटरसाइकिल सवार हजरात हैं, उनको सेफ्टी इंतजामात के मुतालिक भी अवेयरनेस भी चला रही है और उसके सिलसिले में कार्रवाइयां भी कर रही है। ठीक है, तो अहमद साहब जिस तरह से आपने बताया कि दिन के औकात में जो दाखला है डंपर्स का वो उस पर पाबंदी लगा दी गई है, इसके अलावा दीगर मेजर कौन कौन से ऐसे इकदाम हैं जो ट्रैफिक पुलिस है और सिंध हुकूमत और इंतजामिया जो है उसने किए हैं, जिसकी वजह से आगे चलकर हम यही उम्मीद करेंगे कि इस तरह के जो हादसात हैं अफसोसनाक इनमें कमी लाई जा सके और बिल्कुल इनकी तादाद जो है वो कम हो जाए पहले से? जी, ये तो पहला जो फौरी तौर पे कदम उठाया गया वो मैंने आपको गुजारिश की, लेकिन इसके बाद जो दूसरा स्टेप जो फेज वाइज में 3 महीने के अंदर मुकम्मल किया जाएगा वो ये है कि जो सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट के तहत डंपर्स चलते हैं जो कि शहर से कचरा उठाते हैं, उनके ऑपरेशन अभी दिन के औकात में होते हैं और उन ऑपरेशंस को रात के औकात में शिफ्ट करने का प्लान किया गया है, जो कि वो सारा सिस्टम जो है वो 3 महीने के अंदर अंदर नाफिज अमल अवल हो जाए। इसके साथ साथ वाटर टैंकर्स हैं जो कि तकरीबन 5 से 6 हजार रोजाना कराची में चलते हैं, उनकी जो फिटनेस है वो ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट उनको रीवेरीफाई करेगा फिजिकली, और उनकी ड्राइवर्स की जो लाइसेंसिंग वगैरह है और परमिट्स वगैरह हैं वो भी ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट और ट्रैफिक पुलिस मिलकर वो भी करेगी। तो इसके अलावा जो अवेयरनेस है मोटरसाइकिल सवार हजरात के लिए उसके ऊपर भी तवज्जो की जा रही है, और साथ साथ तेज रफ्तारी से हैवी ट्रैफिक चलाने वालों के खिलाफ FIR और सख्त चालान किए जा रहे हैं। बिल्कुल, तो अहमद साहब ये बताइएगा कि पहले भी तो ये फिटनेस सर्टिफिकेट्स जारी किए जाते थे और चेकिंग हो रही थी, तो क्या लूप होल हैं जिसकी वजह से ये चेकिंग ठीक तरह से नहीं हो पा रही, कि इनकी ब्रेक्स कैसे फेल हो जाती हैं, गाड़ी रुकती क्यों नहीं है ब्रेक लगाने पे? क्योंकि शहर के अंदर इतनी हैवी व्हीकल के साथ तो आप वैसे भी इतना तेज ड्राइव नहीं कर सकते हैं, लेकिन इनकी ब्रेक्स ना लगने की वजह से ऐसे हादसा अमूमन पेश आते हैं, और प्लस जो ड्राइवर्स चला रहे होते हैं उनके पास भी ड्राइविंग लाइसेंस नहीं होता है, तो इसको कैसे चेक किया जाएगा? जी, इसकी मुख्तलिफ वजूहात हैं। देखें, जो हमारा फ्लीट है, जो आमतौर पे हैवी ट्रैफिक के अंदर फ्लीट इस्तेमाल हो रहा है, वो पुरानी गाड़ियां हैं या कुछ गाड़ियां ऐसी भी हैं जो कि कन्वर्ट की जाती हैं किसी और चीज से, और फिर जितना वियर एंड टियर इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर भी डिपेंड करता है। अगर जो रोड्स की कंडीशन खराब होती है तो वो गाड़ियां जल्द जो है वो मैकेनिकल या फिजिकल फॉल्ट उसके अंदर जनरेट हो जाता है, जिसकी वजह से उनका जो लाइफ स्पैन है दुरुस्त हालत में चलने का वो शॉर्ट हो जाता है। तो इसके लिए बार बार जो है वो फिटनेस चेक करने की जरूरत होती है और गाड़ियों को मेंटेनेंस कॉस्ट जो है वो बढ़ जाती है। इस सिलसिले में जो अब इकदाम करने जा रही है गवर्नमेंट वो ये है कि जो इंटरनेशनल मेयार का जो व्हीकल फिटनेस वेरिफिकेशन का सिस्टम होता है, इंशाल्लाह वो भी जल्द ही सिंध गवर्नमेंट उसके ऊपर अमल दरामद करके उसको एस्टेब्लिश करेगी। ठीक है, और अहमद साहब जिस तरह से ये तो हैवी ट्रैफिक के लिए जो रूल्स हैं और उनकी चेकिंग के लिए जो तरीकाकार है, इसमें आवाम के लिए आप क्या कहेंगे? खुद की सेफ्टी के लिए उन्हें रोड पर सेफली कैसे ड्राइव करना चाहिए, को भी कोई टिप्स या ट्रिक्स, क्योंकि अपनी लेन में रहें, और जो खासतौर पर मोटरसाइकिल सवारों के साथ ही ऐसे ज़्यादातर हादसा जो हैं वो पेश आते हैं, वो उनकी तेज़ रफ्तारी के बायस भी पेश आते हैं, और जिस तरह से जो हैवी ट्रैफिक है वो उनके, जिस तरह से अली ने कहा कि उनकी भी ब्रेक्स वगैरह उनके फिटनेस सर्टिफिकेट्स ना होने की वजह से वो भी मसाइल पैदा होते हैं। तो आवाम के लिए क्या मैसेज है, उन्हें आप क्या कहेंगे कि वो सेफली कैसे ड्राइव कर सकते हैं?
जी बिल्कुल, सबसे बड़ी जिम्मेदारी हर जो भी शहरी रोड के ऊपर आता है उसकी जिम्मेदारी होती है, चाहे वो पैदल आ रहा है रोड पे या किसी बाइक या मोटर बाइक के ऊपर जो है वो आ रहा है या कार के ऊपर आ रहा है। गुज़िश्ता ये इस साल में रवां साल में हमने देखा कि हमारे 40% हादसात में तो विक्टिम पेडेस्ट्रियन रहे हैं कि हर आम शहरी को भी ट्रैफिक कवानीन की आगाही होना जरूरी है कि कहाँ से रोड क्रॉस करना चाहिए और किस एहतियात से रोड क्रॉस करना चाहिए। उसके बाद सेकंड नंबर पे हमारे विक्टिम बन रहे हैं मोटरसाइकिल सवार हजरात, और मोटरसाइकिल की सिचुएशन ये है कि बहुत सारे हमारे मोटरसाइकिल सवार हजरात अपनी बाइक की कंडीशन डेलिबरेटली ठीक नहीं कराते और अक्सर की लाइट भी काम नहीं कर रही होती जो कि शाम के औकात में उनके लिए हादसात का सबब बनती है। फिर उसके बाद जो हेलमेट की पाबंदी है, ट्रैफिक पुलिस हमेशा आगाही भी पैदा करती है और मीडिया भी इस सिलसिले में हमारा साथ देता है कि आवाम के अंदर आगाही और शऊर पैदा करने में, लेकिन इसके बावजूद अभी भी बहुत ज्यादा जरूरत है कि हर शहरी अपनी जिम्मेदारी का एहसास करे और अपनी हिफाजत के लिए जो सेफ्टी इंतजामात हैं, हेलमेट का इस्तेमाल जिसमें सरे फहरिस्त है उसको इस्तेमाल करें तो किसी भी हादसे की सूरत में एटलीस्ट जान बच सकती है। बिल्कुल उनकी जान बच सकती है। अहमद नवाज साहब बहुत शुक्रिया हमसे गुफ्तगू करने के लिए और तवामिल पर रोशनी डालने के लिए जिसकी वजह से ये हादसा पेश आ रहे हैं। तो काइंडली खुद अपना भी ख्याल रखिए, दूसरों का भी ख्याल रखिए। अगर आप डंपर ड्राइव कर रहे हैं तो कोशिश कीजिए उसे स्लो ड्राइव कीजिए शहर के अंदर खास तौर पर, और अगर आप मोटरसाइकिल पर है तो उससे दूर रहें, बड़ी व्हीकल से दूर रहें और उसे गुजरने का रास्ता दें ताकि कहीं आप उसके रास्ते में ना आ जाएं। ब्रेक के बाद हाजिर होंगे। वेलकम बैक जनाब। अब बात करते हैं क्रिकेट की। तो सह मुल्की वनडे सीरीज जो है उसके दूसरे मैच में न्यूजीलैंड ने जनूबी अफ्रीका को 6 विकेटों से शिकस्त देकर फाइनल के लिए क्वालिफाई कर लिया है। कामयाबी देखिए, न्यूजीलैंड की दोनों मैच जीत गए हैं और सीरीज में न्यूजीलैंड की ये लगातार दूसरी फतह है। पाकिस्तान और जनूबी अफ्रीका का मैच सेमीफाइनल की हैसियत इख्तियार कर गया है। दोनों टीमों के दरमियान 3 मुल्की वनडे सीरीज का तीसरा मैच 12 फरवरी को नेशनल क्रिकेट स्टेडियम कराची में खेला जाएगा। न्यूजीलैंड और जनूबी अफ्रीका की क्रिकेट टीमें इन दिनों पाकिस्तान के दौरे पर हैं जहां तीनों टीमों के दरमियान सह मुल्की वनडे सीरीज खेली जा रही है। दोनों टीमों के दरमियान सह मुल्की सीरीज का तीसरा मैच डे एंड नाइट होना है और इसी पर हमने करनी है जो डिस्कशन। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर ऑफ क्रिकेट इकबाल बेग साहब। अस्सलाम वालेकुम मिर्जा साहब, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम। मैं बिल्कुल ठीक हूँ। आपको भी सुबह खैर और अली को भी सुबह खैर। सुबह खैर। मिर्जा साहब, सबसे पहले तो कल के मैच के हवाले से क्या कहेंगे आप? क्या पहले मैच की परफॉर्मेंस के बाद हम कह सकते हैं कि हम अच्छा परफॉर्म करेंगे और ख़ास तौर पर जिस तरह से न्यूजीलैंड परफॉर्म कर रहा है उसके बाद? देखिए, कल का जो मैच है कल खेला जाएगा वो इम्पोर्टेंट है पाकिस्तान के लिए। अगर पाकिस्तान ये मैच जीतता है तो फाइनल के लिए, जिस तरह आपने कहा, क्वालिफाई करेगा। लेकिन जिस तरीके से न्यूजीलैंड ने परफॉर्म किया है ना इन 2 मैचेस में, एक मैच में उन्होंने जो है वो टारगेट को चेस किया जो कल वाले मैच में, उससे पहले वाले मैच में उन्होंने पहले बैटिंग की। बड़ी बैलेंस टीम है उनकी और आज रात 12 बजे तक आखिरी डेडलाइन है कि टीमें अपनी जो 15 रुकनी स्क्वाड में तब्दीली कर सकती हैं। तो अब पाकिस्तान पर सबकी नजरें, खबरें आ रही थी। चेयरमैन साहब का भी एक स्टेटमेंट आया था कि सिलेक्शन कमेटी को कहा है कि अगर रिव्यू करना चाहते हैं तो रिव्यू करें। बाद में कप्तान रिजवान ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कह दिया कि ऐसी कोई बात नहीं है। लेकिन खिचड़ी पक रही है। पाकिस्तान का स्क्वाड इतना बैलेंस नहीं है, मुतवाज़िन नहीं है। सिर्फ एक स्पिनर है। दुनिया की दीगर टीमें 3-3, 4-4 स्पिनर लेकर आ रही हैं और पाकिस्तान के ग्रुप में न्यूजीलैंड भी है और भारत भी है। तो न्यूजीलैंड डार्क हॉर्स साबित होगा इस चैंपियंस ट्रॉफी का, क्योंकि उनकी टीम बड़ी मुतवाज़िन टीम है और वो सेमीफाइनल के लिए फेवरेट हो सकते हैं, क्योंकि इस ग्रुप से पाकिस्तान, न्यूजीलैंड, बांग्लादेश और भारत हैं। बांग्लादेश की परफॉर्मेंस इतनी अच्छी नहीं है, तो मुकाबला होगा पाकिस्तान, न्यूजीलैंड और भारत में कि कौन सी 2 टीमें सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई करती है। बहुत तगड़ी टीम दिखाई दे रही है न्यूजीलैंड की और उन्होंने साबित भी किया है पिछले 2 मैचेस में हमारे सामने और कितने बड़े मार्जिन से जीत रही है मिर्जा साहब। लेकिन अब साउथ अफ्रीका के साथ जो मैच है पाकिस्तान का कल का, उसके हवाले से क्या आप कहेंगे कि पाकिस्तानी टीम अब तैयार है साउथ अफ्रीका से जीतने के लिए कि कहीं खुदा न खास्ता ऐसा ना हो कि उनसे भी हार जाए? नहीं, साउथ अफ्रीका को हम उनके होम ग्राउंड पर वनडे सीरीज हरा कर आए हैं, लेकिन वो जो उनके स्टार प्लेयर थे, स्टार परफॉर्मर थे, वो जो असायम अयूब, वो तो कल लंदन में हानिया आमिर के साथ बैठे हुए थे, एक प्रोग्राम में खड़े हुए थे, मैंने देखा उनको। अब लगता है कि वो फिटनेस रीगेन कर रहे हैं। लेकिन फिर भी जिस तरीके से साउथ अफ्रीका ने पहला मैच खेला है
کل نیوزی لینڈ کے خلاف 300 سے زیادہ رنز کیے ہیں میتھیو بریسکی نے جو ڈیبیو پہ 150 رنز کیے ہیں. حالانکہ آپ ساؤتھ افریقہ نے جو کل میچ کھیلا اس میں اس کے صرف 4 کھلاڑی ایسے تھے جو چیمپئنز ٹرافی کے اسکواڈ میں شامل ہیں, بقیہ 7 کھلاڑی شامل نہیں ہیں, اور ان کے 2-3 کھلاڑی ہینرک کلاسن, کیشیو مہاراج وغیرہ سب کراچی پہنچ گئے. تو لگ رہا ہے کہ کل کے میچ میں ساؤتھ افریقہ اپنی فل اسٹرینتھ کے ساتھ جائے گا اور اپنے ان کھلاڑیوں کو ٹرائی کرے گا جو چیمپئنز ٹرافی میں ساؤتھ افریقہ کی نمائندگی کریں گے. اب ان کے لیے بڑی ایک ٹرکی سچویشن ہے. اوپنر بریسکی نے 100 کر دیے, 150 ہائیسٹ اسکور ہے ون ڈے انٹرنیشنل کرکٹ میں ڈیبیو پر کسی بھی بیٹسمین کا, اور وہ دنیا کے 20ویں بیٹسمین ہیں. پاکستان کے اب تک 3 کھلاڑی جو ہیں وہ ڈیبیو پہ 100 کر چکے ہیں, سلیم الہی, ان کے علاوہ عابد علی اور امام الحق. لیکن اب دیکھتے ہیں کہ وہ کیا ساؤتھ افریقہ چینج کرتا ہے. ان کے کیشیو مہاراج لیفٹ آرم اسپنر زبردست ہیں, تبریز شمسی بھی اسپنر ہیں, ایڈن مارکرم بھی آ جائیں گے, ان کی ٹیم بہت تگڑی ہے, ڈیوڈ ملر بھی آ جائیں گے. تو اب دیکھتے ہیں کہ پاکستان کس طریقے سے رسپونڈ کرتا ہے. صحیح ہے. اور مرزا صاحب, بابر کو نیوزی لینڈ کے خلاف بطور اوپنر کھلانے پر بھی بہت زیادہ تنقید ہوئی تھی. آپ کو لگتا ہے کہ دوسرے میچ میں بھی کروائی جائے گی پھر اوپننگ بابر سے؟ وہ جو کپتان نے کہا نا کہ کنگ کر لے گا, نام نہیں لیتے, وہ کنگ کہتے ہیں. تو بھائی اتنا اوپر نہ لے جاؤ کہ کنگ جو ہے وہ بیچارہ وزیر بن جائے, بجائے اس کے کہ آپ اس کو سپورٹ کریں کہ کنگ کر لے گا. اب اس نے کیا کیا, 10 رنز کیے پہلے میچ میں, اور بابر اعظم نے اس سے پہلے اپنے ون ڈے انٹرنیشنل کیریئر میں, اب ان کو 10 سال ہو رہے ہیں, صرف 2 مرتبہ اننگز اوپن کی تھی اور دونوں مرتبہ وہ ناکام رہے تھے. اب ان سے اننگز آپ اوپن کرا رہے ہیں, کمبینیشن نہیں اچھا نا ہے نا. کمبینیشن کی بات ہونی چاہیے کہ آپ اس پہ, آپ نے ایک اوپنر رکھا ہوا ہے فخر زمان, اگر وہ خدا نہ خواستہ نہیں چلے گا تو باقی بیٹنگ لائن اپ پر پریشر آ جائے گا. تو کمبینیشن کے حوالے سے لوگ کرٹیسائز کر رہے ہیں کہ پاکستانی ٹیم میں ایک اسپنر ایک اوپنر ہے, تو یہ کہاں کا انصاف ہے. بالکل ٹھیک. تو لیکن اگر آپ اوپننگ کے لیے کسی کو بھیجیں فخر کے ساتھ, تو آپ کس کو بھیجیں گے اسی اسکواڈ میں سے آپ کو چوز کرنا پڑے؟ دیکھیں اس اسکواڈ میں تو کوئی چوائس ہے نہیں, لیکن بعض لوگ کہہ رہے تھے کہ شاید سعود شکیل سے اننگز اوپن کرائیں کیونکہ وہ پھنس کر کھیلتے ہیں. لیکن پھر سعود شکیل جو ہے اور فخر زمان کے ساتھ اگر اننگز اوپن کرتے ہیں تو کنٹراسٹ ہوگا. فخر مارتے ہیں, سعود سنگل ڈبل نجس کرتے ہیں, لیکن ان کو بھی پچھلے میچ میں کرکٹ کی بس کے تنہا مسافر کی طرح ان کو بٹھایا ہوا تھا انہوں نے ڈگ آؤٹ میں, وہ بیٹھے ہوئے دیکھ رہے تھے, بعد میں فیلڈنگ کے لیے آ گئے, حارث رؤف زخمی ہو گئے. تو اب ہوگا کیا, یہ کمبینیشن تو ٹیم مینجمنٹ ڈیسائیڈ کرے گی. ویسے طیب طاہر کا نام بھی لے رہے ہیں بہت سارے لوگ, اس پر کیا کامنٹ کریں گے؟ طیب طاہر ٹیکنیکلی اتنے اچھے نہیں ہیں, وہ مڈل آرڈر کے لیے صحیح ہیں, 30 رنز انہوں نے کیے, لیکن جب ایک اچھی کوالٹی بولنگ آئے گی تو اس کے خلاف ان کو مشکل ہو سکتی ہے. جیسے ربادہ اگر واپس آ جائیں گے ساؤتھ افریقہ کی ٹیم میں تو, اور مارکو ینسن واپس آ جائیں گے, ان کی بولنگ اچھی ہے ساؤتھ افریقہ کی. پھر کاربن باش بھی جو ہے وہ بھی کھیلیں گے. کل کاربن باش کے بڑے بھائی ایتھنال باش نے بھی اپنا ڈیبیو کیا, اور ان کے والد بھی ایک ٹیسٹ میچ کھیل چکے تھے ساؤتھ افریقہ کی جانب سے, اور صرف 33 برس کی عمر میں کاربن باش اور ایتھنال باش کے والد کی ڈیتھ ہوئی تھی, اور لوگوں نے کہا تھا کہ سسپیشس ہے, شاید ان کو زہر دے دیا گیا. بہرحال وہ اب اوپر سے دیکھ رہے ہوں گے, ان کے دونوں بیٹے ساؤتھ افریقہ کو ریپرزینٹ کر چکے ہیں. صحیح ہے. اور سر آج کراچی نیشنل اسٹیڈیم کی بھی کہہ لیں نقاب کشائی ہونے والی ہے, آپ کیا کہیں گے اس پہ؟ ہاں, نقاب کشائی کا آپ نے صحیح لفظ استعمال کیا, لیکن یہ اسٹیڈیم بناتا ہے نا 1955 میں, یہاں پاکستان اور انڈیا کا پہلا ٹیسٹ میچ کھیلا گیا تھا. پہلا چھکا یہاں پر نیوزی لینڈ کے ریڈ نے لگایا تھا. یہاں جو ہے وہ انتخاب عالم نے ٹیسٹ کرکٹ میں اپنی پہلی گیند پر جو ہے وکٹ حاصل کی تھی, اور اسی اسٹیڈیم میں امریکہ کے وائس صدر تھے آئیزن ہاور, جنہوں نے ایک دن کا کھیل دیکھا تھا دسمبر 1959 میں آسٹریلیا, ورنہ امریکن پریزیڈنٹ کہاں کرکٹ میں جاتے ہیں. تو اسٹیڈیم کی قسمت بدلی تھی 1955 کے بعد 1987 میں, پھر جو ورلڈ کپ ہوا تھا پھر 1996 کے ورلڈ کپ میں, اور اب پھر قسمت بدلی ہے. تو یقیناً لوگ منتظر ہیں, رنگا رنگ تقریب ہوگی اور فری انٹری ہے. تو اب دیکھتے ہیں کہ اسٹیڈیم کی ایک نئی بلڈنگ بھی بن گئی ہے, LED لائٹس لگ گئی ہیں, اسکرین لگ گئی ہے, اللہ کرے کہ یہ اسٹیڈیم. بالکل. اور مرزا صاحب ہم تو انکریج کر رہے ہیں, بار بار کہہ رہے ہیں ناظرین کو کہ جائیے لائیو دیکھیے, اسکرین پہ مت دیکھیے. اب کرونا کا ٹائم ختم ہو چکا ہے, اسکرینز کو چھوڑ دیں. اور ہم نے مرزا انسائکلوپیڈیا سے آپ کو ساری کی ساری انفارمیشن نکال کر دے دی, آپ کے سامنے رکھ دیے. تھینک یو ویری مچ مرزا صاحب ہمیں تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے. جو بھی صورتحال ہے مرزا صاحب نے آپ کے سامنے رکھی ہے, اور ایک بار پھر اپیل کریں گے جائیے اسٹیڈیمز میں جا کر میچز دیکھیے, کیونکہ بار بار بالکل بار بار نہیں سکے. ہماری کرکٹ ٹیم کے ساتھ تو جو کوئی صورتحال
फिलहाल है वो तो उनके अपने मामला चल रहे हैं, Exactly. लेकिन आप जाइए, और टीमें भी हैं देखने चलें के जी। लिए, और खिलाड़ी भी हैं। चले जी, इसके साथ ही एक्सप्रेसो से हमें दीजिए इजाजत, आपसे हम मुलाकात करेंगे कल। अपना ख्याल रखिएगा, फीडबैक जरूर दीजिएगा। अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज।